देखो भाई साहब, 1 GR लैंड क्रूजर 2009 मॉडल की, 6 सिलेंडर इंजन, 1 GR रासेन V6। अभी उतार रहे हैं, इंशाल्लाह इसको बनाएंगे। इसके गाड़ी को जो है ना, ये गियर मैनुअल इसको ऑटोमेटिक करेंगे जी, गियर बदला के। अल्लाह इरफा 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 इरफा, सरे आ सरे सरे आ सरे। अरे जुब्बी इब्राहिम, अरे बख्तियार, अरे इब्राहिम पुरी, بوت قلبي لا لزبا ما في كلام غلط، انا راكي فيديو. يلا يلا شوف اضرب، اسحب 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 ورا، ارفع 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 اختيار ارفع. سب یہ گاڑی جو ہے نا گیئر مینول ہے اس کو بھی گیئر آٹومیٹک کرنے لگے ٹھیک ہے آپ کو سر اس کی ویڈیو پوری شیئر کریں گے ماشاء اللہ یار ماشاء اللہ ماشاء اللہ